बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्त, पाकिस्तान के सबसे बड़े पासपोर्ट करंट अफेयर इन्फॉर्मेशन के चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। केपी के पुलिस के पेपर है कांस्टेबल का, उस हवाले से ये इंतहाई अहम वीडियो। आपने पेपर दे दिया या अभी आपने देना है तो ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा इसमें हम टिप्स और बहुत सी चीज़ें आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले बात की जाए, इसमें पेपर जो है मैट्रिक लेवल का होता है। मैट्रिक जो है कि सिलेबस उन्होंने ये सिलेबस में ऑफिशियल सिलेबस में लिखा भी हुआ है, ETA की वेबसाइट पर ये मौजूद भी है। 100 नंबर का पेपर होता है और इसमें जो 2 पार्ट हैं और हर पार्ट में अलग अलग पास होना है, वो मैं आपको बताता हूँ किस तरह से होना है। जो पहला पार्ट है वो MCQs है और 80 नंबर का वो होगा। उसके अंदर इंग्लिश के 20 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, यानी कि 20 MCQs होंगे। उर्दू के 15 MCQs होंगे और ये उर्दू लैंग्वेज में ही होंगे। इस्लामिक स्टडी के 20 MCQs होंगे जो उर्दू में होंगे। जनरल नॉलेज के 25 MCQs होंगे जो उर्दू में होंगे। जनरल नॉलेज के अंदर इस्लामिक स्टडी और पाकिस्तान स्टडी भी शामिल है। अभी इस 80 में से आपको 32 कम से कम 32 नंबर लेने हैं। अगर 32 नंबर से कम लेंगे तो ये आपका पार्ट फेल हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं पार्ट बी। इसमें से इंग्लिश के जो है फ़िक्रे होंगे, इंग्लिश में दिए होंगे, आपने उसको उर्दू में तर्जमा करना होगा। उर्दू के फ़िक्रे दिए होंगे, आपने उसका इंग्लिश में तर्जमा करना होगा। ये 10-10 नंबर के हैं, यानी कि ये भी 20 नंबर में। अब इसमें से आपको 20 में से कम 8 नंबर लेने होंगे। 40 में से 32 और यानी कि 80 में से जो पहला पार्ट है उसमें से कम 32 और सेकंड पार्ट में कम से कम 8, तो फिर आप जाके पास होंगे। अगर दोनों में से एक, बेशक इसमें आप 80 में से बेशक 50 ले लेते हैं और इसमें आपके 6 या 5 नंबर आते हैं तो आप फेल हो जाएंगे। हर पार्ट में अलग अलग पास होना है, ये नीचे उन्होंने डिटेल से लिखा है। टोटल मार्क्स एंड ईच पार्ट शैल बी क्वालिफाइड विद द सेम परसेंटेज। ठीक है, तो जब तक अगर आप ये 40% के हिसाब से नहीं होंगे तो आप नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट क्वालिफाई नहीं कर सकेंगे। छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके घंटे की बटन जरूर क्लिक कर लीजिएगा, इसमें आपका फ़ायदा। हम इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो बनाते रहते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, मदरजा ज़ैल में बराज दरिया सिंध पर बनाया गया है। कौन सा बराज दरिया सिंध पर बनाया गया है? दोस्तों, गुड्डू, सखर, कोटरी तमाम बराज दरिया सिंध पर मौजूद हैं। दरिया सिंध के ऊपर 6 बराज है। ये बाज़ दफ़ा क्वेश्चन आता है कि कितने बराज दरिया सिंध के ऊपर। अगर आप नेक्स्ट पेपर किसी भी पेपर की तैयारी करें तो बेहतरीन ये वीडियो है, आप ये याद कर लीजिएगा। 6 बराज टोटल जो है दरिया सिंध के ऊपर मौजूद हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा गैस पैदा करने वाला जो है मुल्क कौन सा है? वो अमेरिका है। और इसके अलावा जो अहम कंट्री हैं, सेकंड पे रशिया, तीसरे पे ईरान, चौथे पे कनाडा वगैरह है। किसने 1107 में यूरोप की मुत्तहदा अफवाज को शिकस्त देकर बैतुल मुक़द्दस को आज़ाद करवाया? तो दोस्तों, ये सुल्तान सलाहुद्दीन जो हैं उन्होंने इसको आज़ाद करवाया। जनरल ज़ियाउल हक के बाद कौन मुल्क के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर हुए? जनरल ज़ियाउल हक जब शहीद हो गया तो उसके बाद असलम बेग, मिर्ज़ा असलम बेग जो थे मुल्क के आर्मी चीफ बने थे। इसके अलावा हमने लिस्ट ऐड कर दी है। 10 अभी तक जो है चीफ ऑफ आर्मी जो है 10वां कमर जवा साहब 2016 से। अगर ओवरऑल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से पहले जो था उनके समेत किया जाए तो ये इनका 16वां नंबर है और वैसे इनका 10वां नंबर है। शाह अब्दुल लतीफ़ भट्टाई किस ज़बान के शायर थे? तो शाह अब्दुल भट्टाई जो थे ये सिंधी ज़ुबान के शायर थे और ये बेत शरीफ जो है में ये दफन है और ये बेत शरीफ सिंध में है। तहरीक खिलाफत की रहनुमाई करने वाली शख्सियत कौन थी? मोहम्मद अली जौहर रहमतुल्लाह अलैह। मौलाना मोहम्मद अली जौहर जो थे, ये हुआ ये था कि पहली जंग अज़ीम के बाद जो हुई थी तो उसमें तुर्की ने बरतानिया के ख़िलाफ़ जर्मनी का साथ दिया था। तो लेकिन जब जंग ख़त्म हो गई थी तो फिर बरतानिया जो था उसने वादा खिलाफी की और अपनी फ़ौजें बसरा और जद्दा में दाखिल कर दी। हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अंग्रेज़ों को वादा याद दिलाने के लिए तहरीक खिलाफत शुरू की जो 1920 में शुरू हुई। ठीक है, टेस्ट क्रिकेट की एक इनिंग में सबसे ज़्यादा स्कोर करने वाले कौन हैं? तो वो ब्रायन लारा हैं। ब्रायन लारा जो है ये न्यूजीलैंड के वेस्ट इंडीज़ के क्रिकेटर हैं, वेस्ट इंडीज़ हैं और इन्होंने 11,953 रन के करीब बनाए और सबसे ज़्यादा इन्होंने एक इनिंग्स में 400 रन बनाकर अपने नाम रिकॉर्ड किया है। नेल्सन मंडेला किस मुल्क का सदर था? ये साउथ अफ्रीका का था और नेल्सन मंडेला जो है 1994 से 99 तक मुंतखब हुए थे सदर। आई बॉट हिम ए ग्लास ऑफ वाटर। ब्रॉड जो है ब्रॉड जो आई ब्रॉट हिम ए ग्लास ऑफ वाटर। ब्रॉड इसमें क्या है? तो ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। ठीक है, अब डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की थोड़ी सी देख लीजिए। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट वो होता है जो डायरेक्ट जो है रिसीव करता है एक्शन वर्ब
وی شوڈ نیور لک ڈاؤن پیپل آف آور سوسائٹی. تو لک ڈاؤن اپون ہوتا ہے یعنی کہ حقارت سے دیکھنا. لک ڈاؤن ڈاؤن اپون کا مطلب ہوتا ہے کسی کو حقارت سے دیکھنا. اس سے مراد ہے کہ ہمیں سوسائٹی میں کسی کو حقارت سے نہیں دیکھنا. آل پارٹس آف اسپیچ ایکسیپٹ نون اینڈ پرونون کین بی موڈیفائڈ بائی. تو یہ 200 ایڈورب سے موڈیفائی ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے 8 پارٹس آف اسپیچ ہیں. ٹھیک ہے, نون پرونون وغیرہ یہ ڈیٹیل ہے لکھی. ہونیسٹ مین از آلویز ریسپیکٹ بائی آل. تو اے سوری این ہونیسٹ آئے گا. ٹھیک ہے, یہاں پہ این آرٹیکل لگے گا اور اے نہیں لگے گا. ٹھیک ہے. نیکسٹ دامن تر ہونا محاورہ. اس کا مفہوم ہے دامن تر ہونا گناہ گار ہونا, یعنی کہ کہتے ہیں نا گناہ گار جو ہوتا ہے اس کا دامن کے حوالے سے. درست جملے کا انتخاب کریں. ان میں سے کون سا ہر کوئی اپنا الو سیدھا کر رہا ہے, اس کا جواب ہوگا کہ اپنا الو سیدھا کرنا, جس کا مطلب ہے ذاتی غرض حاصل کرنا, کسی کو فریب دے کر اپنا مطلب حاصل کرنا. فقط بیوہ عورت کے سوگ کی مدت کتنی ہے؟ یہ کہتے ہیں نا 4.25 ماہ. تو 4 ماہ 10 دن جو ہے کسی عورت جو اللہ نہ کرے جس کا ہسبینڈ دنیا سے چلا جاتا ہے, قرآن پاک کے مطابق ترجمہ یہ ہے کسی عورت کے لیے جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہو, یہ جائز نہیں کہ کسی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ منائے. صرف شوہر کے لیے 4 مہینے 10 دن کا سوگ ہے. یعنی کہ یہ کہتے ہیں نا عدت پوری کرنا, اور یہ عدت پوری کرنے کے حوالے سے ہوتی ہے. یہ آپ نے آج کل ایک ڈرامہ دیکھا ہی ہوگا, اس میں بھی یہ عدت کا خدا اور محبت میں چل رہا ہے, تو اس سے ہی کافی آپ کو معلوم ہوگا کہ 4 ماہ 10 دن ہوتا ہے. یہ اب بھولے گا نہیں, امید تو ہے. نیکسٹ کوشچن ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون سا مرکب ہے؟ تو یہ مرکب تام یعنی کہ مکمل مرکب. یہ مرکب تام یا جملہ وہ مرکب ہے جس کے سننے سے پورا مطلب سمجھ آئے. یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مراد کہ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول, یعنی کہ اس سے پورا پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. نیکسٹ کوشچن ہے صلح حدیبیہ میں کریش کی نمائندگی کس نے کی؟ کریش کی نمائندگی صلح حدیبیہ کے اندر سہیل بن عمرو نے کی. مکہ معظمہ سے ایک منزل کے فاصلے پر ایک کنواں حدیبیہ کے نام سے مشہور ہے. وہاں مدینہ اور مشرقین مکہ کے درمیان 628 کو ایک معاہدہ ہوا جسے صلح حدیبیہ کہتے ہیں, اور یہ 6 ہجری بھی اس کے لیے آپ یاد کر سکتے ہیں. یہ کوشچن آتا ہے اور یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو لکھا. یہ بہت زیادہ اس کے بارے میں کوشچن آ رہے ہیں. ابھی اس نے اس طرح پوچھ لیا سہیل بن عمرو کے حوالے سے. مندرجہ ذیل میں پاکستان کی برآمدات شامل ہیں. پاکستان کی برآمدات جو ہیں دوستوں بی اور سی یعنی کہ آلات جراحی ادویات, یہ دونوں پاکستان برآمد کر رہا ہے. اس کے علاوہ جو اہم چیزیں پاکستان برآمد کر رہا ہے ٹیکسٹائل, لیدر, اسپورٹس گڈز وغیرہ. اس کے علاوہ رائس, شوگر, کاٹن, یہ پاکستان ایکسپورٹ کرتا ہے دنیا کو. سندھ طاس معاہدے کے تحت کون سے دریا پاکستان کے حصے میں آئے؟ راوی, چناب, سندھ. تو اس میں چناب اور سندھ پاکستان کے حصے میں آئے. میرا نیچے آپ سے کمنٹس کوشچن ہے, تو آپ نے مجھے کمنٹس میں بتانا ہے کہ کون کون سے دریا پاکستان نے انڈیا کو دیے تھے. اور اس کے علاوہ اس کے ریلیٹڈ جو اہم کوشچن پوچھے جاتے ہیں, یہ کب ہوا؟ 1960 کے اندر ہوا. اس میں بروکڈ یعنی کہ کس کی ہیلپ سے ہوا؟ ورلڈ بینک کے تعاون سے. یہ بھی کوشچن بڑی دفعہ پیپروں میں آ چکا ہے. اس میں کون کون تھا وٹنس؟ جواہر لال نہرو اور ایوب خان. آپ نہرو کے نام سے یاد کر لیں کہ جواہر لال نہرو, اور اس طرح یہ آپ کو بھولے گا نہیں. نہرو یعنی کہ پانی کا کام ہوا تو نہرو نے کیا, تو اس طرح یہ بھولے گا نہیں. اور ایوب خان پاکستان کی طرف سے تھے. 1960 میں تھے ایوب خان. 58 سے جو 69 تک ایوب خان تھے. تو آپ اس طرح بھی یہ آپ کو یاد, کیونکہ انڈیا کا تھوڑا سا یاد کرنا مشکل ہے, تو جواہر لال نہرو. یہ بھی کوشچن آ چکا ہے پیپروں میں. اس کے علاوہ ہم پورا پیپر کوشش کریں گے اسی ویب سائٹ test.pk کے اوپر اپلوڈ کرنے کی. لنک جو ہے ڈسکرپشن میں ہم دے دیتے ہیں, وہاں سے آپ چیک کرتے رہیے گا. انشاءاللہ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اور اس کے علاوہ کسی بھی ٹیسٹ کی تیاری کر رہے ہیں, آپ کو KPK پولیس کے یا دوسرے طریقے پاسٹ پیپر چاہیے, جو test.pk کے اوپر موجود ہے. آپ اس ویب سائٹ کو پڑھیں ڈیٹیل کے ساتھ. اتنی اچھی ڈیٹیل
کسی پاکستان کی ویب سائٹ پر موجود نہیں ہے، بلکہ میں بھی ورلڈ میں نہ ہو جتنا ہم نے اس پہ کام کیا ہے، تو اس صرف آپ لوگوں کے لیے، محبت کے لیے، پیار کے لیے کیا ہے. پلیز دعا میں یاد رکھیے گا. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو واٹس ایپ میں اسٹیٹس میں معلومات ملتی رہیں تو 0308 ہمارا نمبر ہے. آپ اس کو اپنے پاس test.pk کے نام سے سیو کر لیں، اور اس کو جو ہے ہمارے جو نمبر لنک ہے وہاں پہ سیو کرنا ہے، تاکہ اور لنک حاصل کرنے کے لیے آپ اپنا نام لکھ کر اس نمبر پہ جب میسج کریں گے آپ کے پاس لنک آئے گا، اور اس کے اوپر اپنی ڈیٹیل سیو کر دیجیے گا. ہم کوئی بھی چیز واٹس ایپ پر میسج نہیں کرتے، جو بھی انفارمیشن ہمارے پاس ہوتی ہے وہ آپ کو واٹس ایپ اسٹیٹس میں ہی یا ای میل پر دی جائے گی. دو میں یاد رکھیے گا، پلیز دو میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.